अस्सलाम वालेकुम ग्राउंड कतन को ज़ेम सासु कुर्बा मोहम्मद सफ़ी प्रोग्राम P1 रिपोर्टर सलस्तासु पदराना चौपाट के हाजिर यमा ग्राउंड कतन कोनन पर रहमान मेडिकल कॉलेज के स्टूडेंट द साइड ना लकम मेडिकल स्टूडेंट चीज अगीद साइड ना दलता चकम दे यो इवेंट ऑर्गेनाइज शवे दे और दा इवेंट सिर्फ और सिर्फ चकम दे अगर पूर पीपल द पार दे दी खपल बजट ना खपल पैसों ना चकम दे दा इवेंट ऑर्गेनाइज कर दे और दा इवेंट चीज कम दे द प्रोफेसर डॉक्टर जमील रहमान पर चकम दे दागी पर सर बड़ा है कि दा इवेंट चकम दे अगर हेल्थ क्रैश शवे दे ग्राउंड कतन को दग इवेंट की चीज़ें मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज़ ना मुख्तलिफ कॉलेजेस ना कम दी अगर स्टूडेंट्स रागली दी अगी सर मगर कन्वर्सेशन को अगी सर मगर डिबेट को चिदा आइडिया दी जहन तसंगर आला संगल का अगी दी दग आइडिया दी जहन तराला चिदा दा इवेंट चिदा अगर ऑर्गेनाइज की और कम पूर पीपल चिदा अगी हेल्प की थ्रू दगल कम दग इवेंट के कम मनी दी तरह जिया कम पैसे चिदा तरह दी चीज़ें कम दल अगर गरीब खलक कम दी अगर तो प्रोग्राम तर पेश शिवा पूरे लमंग सर मलती हो के मंगा बौड़ान दे वर्जू चमक स्टूडेंट्स दबा बारे के सवाई वालेकुम सलाम नाम हफ्सा हफ्सा दे कम जसरा बिलोंग का हंगुना हंगुना बिलोंग का और सुमरा टाइम ना स्टडी का जम फर्स्ट ईयर के मैं बिल्कुल फर्स्ट ईयर के दे इवेंट तब कम नजर गोरे जदा से इवेंट्स कॉल पका दास इवेंट्स बिल्कुल कौन पकड़ दी ना सिर्फ मुद्दे पर तुम फर्स्ट ईयर के रख लियो और डे से स्ट्रेस कर रही हो और स्ट्रेस ना निजात मिलवेगी देना जिदल के मुंगा टोल एंजॉय को हना बच्चे सोना बाहर ना खलक रासिम अहोलम यो इवेंट्स छाने क्रिएट शवे दे कना नो अहोम सारा एंजॉय की हना बस सोना मनी गैदर शी हर से मुंगा चैरिटी द वर्ल्ड को अल तक फायदा दा जी और दे चकम बेसिकली द गोल चकम दे पुअर पीपल द हेल्प कवल और बे चैरिटी मतलब द से नो रे नजर क्यू सता मैसेज वर कवल कॉलेज आम द रिमाइ द कम कॉलेज छे दिसान ज दा मैसेज वर कोन कोनम छे दा से किदन पकड़ दी पैसे दल तक के हंदा मौके विच खलक एंजॉय की पैसे वर की और आहा पैसे यू यूजफुल तरीके के यूज की देशी बचे छे से अजान लजीव लेकी दी दल तक चैरिटी इवेंट सरस गरीबानो मदद की देशी ऐसे के देशी नो हर चीज के दा किदन पे काट दी और दल चकम दा स्टॉल लगे दे कितना कंट्रीब्यूशन करे च मनी कलेक्ट के आगे दोबारा दे दोबारा मनी को कल नाना दा मुंगा टोल फल जेब ना वर करे दे दा मुंगा टोल हकड़ करे दे खोखना बस सोना कलेक्ट छी आहा टोल ब मुंगा चैरिटी के वर को बिल्कुल पलंता से गेम एंगो कर दा इवेंट एंजॉय को कर या को मुंगा फल स्टॉल के हायो हो देना बस वो सराउंड वो और टोल गेम्स में एंजॉय को थैंक यू वेरी मच जी आपका नाम क्या है माहीन माहीन आप बेसिकली कहाँ से बिलोंग करते मैं इस्लामाबाद इस्लामाबाद से बिलोंग कर आप इस्लामाबाद से आई है नहीं इस्लामाबाद से नहीं पढ़ती यहीं पर हूँ लेकिन रहती इस्लामाबाद बिलोंग वहाँ से कर जी जी अच्छा आप मुझे इस इवेंट के हवाले से कुछ भी बताओ कि किस तरह का इवेंट है इस तरह के इवेंट्स होनी चाहिए बिल्कुल होने चाहिए असल में MBBS ऐसी एक वो है ना मेडिकल ऐसा एक फील्ड है कि इसमें आपको एंजॉयमेंट का टाइम बहुत ज़्यादा कम मिलता है हर वक्त पढ़ना पड़ता है तो यही कुछ एक मार्च का एक मंथ होता है जिसमें हम एंजॉय करते हैं इसमें ये फ़न फेयर होता है हमारा स्पोर्ट्स वीक होता है ये सब कुछ अभी जो ये फ़न फेयर हो रहा है ये हम होना चाहिए और पेशावर में और भी मेडिकल कॉलेजेस में ये होता है इससे ये होता है कि बाकी जो यूनिवर्सिटीज़ के लोग हैं मेडिकल कॉलेज के लोग हैं सबके गेट टुगेदर हो जाता है और बहुत मज़ा आता है आप खुद कौन सी ईयर में पढ़ते हैं मैं खुद 4th ईयर में हूँ 4th ईयर में एक ईयर बाकी एक ईयर रह गया है बस पुअर पीपल के हवाले से क्या कहोगे आपके इस इवेंट का जो स्पेशल मकसद है वो पुअर पीपल का हेल्प करना है ना बिल्कुल ये सारा चैरिटी के लिए होता है तो मैं तो कहती हूँ कि ऐसे इवेंट्स होने चाहिए क्योंकि एक तो ये है कि हम डॉक्टर्स भी हैं डॉक्टर्स जो है ह्यूमैनिटी का उनको बेसिकली ये पता होना चाहिए तो चैरिटी के लिए ये करते हैं तो इससे अच्छा कॉज तो कोई हो नहीं सकता इस तरह के इवेंट से कुछ हेल्प मिलता है पुअर पीपल बिल्कुल मिलता है हेल्प क्यों नहीं मिलता जितने भी ये ज़रूरतमंद लोग होते हैं ये चैरिटी का है बेसिकली तो उनकी हेल्प करते हैं सारे जो वेलफेयर सोसाइटी है हमारी ये बेसिकली उन्होंने सारा ऑर्गेनाइज किया तो वो हेल्प करते हैं आपने खुद भी कुछ हेल्प किया या नहीं स्टॉल्स वगैरह लगाए या जस्ट स्केल किया नहीं बिल्कुल मेरा अपना एक स्टॉल है यहाँ पर और काफ़ी मज़ा आता है हम तो फॉर फन करते हैं लेकिन ये बेसिकली एक कॉज के लिए है जी थैंक यू वेरी मच बहुत शुक्रिया आपसे बात करने का जी वहाँ तो दाو سوية چې په بم خو مې ویشتې ستاسو فیلینګز دي زه نن د قربانۍ وغه یم څه ورته چیلی یم څاروی د قرباني څاروی یم دې نه مخکې د وهل خوړلی دي که نه زما فرست ګزار نه دا دویم ځل دی دا او
काफी په خزي باندې ولګېده ډایرکټ په فیس در باندې گزار واو خاص صحیح او ډیره زور سره لګي لیکن خوند کوي خیر ده لږ لمبل ملو شکسته اور تاسو وکړو چې دا وایي چې زه په فیس ولګېدم دغه د خپل کمپوټ پیپل چې دی غریب خلکو دپاره د ایونټ چې ارګنایز کړی د هغې دپاره ګوره داسې وهل هم برداشت کوي داسې کسان ډېر زیات کم پیدا کېږي او الله دې وکړي چې داسې نور زیات نه پیدا شي چې د وهلو دپاره چې کوم دی هغه پیسې کلکټ کړي او بیا چې کوم دی خلکو ته ورکړي نو مخکې به ورځو چې څه حالت دی फन फेयर को जो है एक वसीला बनाया है पाकिस्तान के गरीब आवाम के लिए, पेशावर के गरीब आवाम के लिए कि हम उनकी मदद कर सकें। जी बहुत शुक्रिया। जिग्रानो कतुन कुमार सरल ते लेडी मौजूदा दा वागम چې د پور پیپل د هیلپ کولو لپاره داسې سټال لګولې چې هغه کې تاسو دا ګوره چې داسې واړه واړه د فند لپاره شیزونه لګولې او دی باندې منی کلیکټ کوي به چې د پور پیپل ته ډیسټریبیوټ کوي دې سره به خبرې کو چې د موږ ته د باره کې سو السلام علیکم वालेकुम अस्सलाम। जी आपका नाम क्या है इकरा आरिफ। इकरा आरिफ पश्तो में बात कर सकती हैं आओ जी वल ना हर सर राजी वन हर जब हाँ नो बिया को बख्तूक तक कन्वर्ट से करना खैर जी ठीक दे जी तास तो पूछ कर बतास तो वेमा जी बिल्कुल तासो तो खुशमिजाज है नमाज दा पता लगी कि तासो मतलब द पूर पीपल सर तासो डिर ज्यादा लगाओ दे बेसिकली द इवेंट पर्पस हम दादे मतलब स्टॉल्स लगाओ सना सम मजदूरी देओ का ना आओ जी डेर ज्यादा मतलब सार न हम तकरीबन डेर शे खर्च करो वसूस बदा तो पूरे दे तो देखे हम नोर हम इंशाल्लाह कमाई को बिया बागा हम गरीबानाम लवर को दा खुदे चैरिटी फंड पेयर करना इंशाल्लाह देखे बाहर से मंगा गई तक नो दा मतलब स्टा स्टॉल چې دومره स्टॉल्स دلته لګېدي هغې کې دا ماته ډېر یو سمپل یونیک ټایپ سټال ولګېدو چې دومره واړه واړه شیزونه تاسو لګولي دي نو وټ ډو یو تھنک چې په دغسې شیزونو باندې هم کلیکټ کېږي دا ورکوټ نه دي دا کېلا دا کنه دا تاسو چا په زړه کې بڑاس وی کنه هغه وستو د پاره تاسو هغه ته پیش کولې شي تاسو یو فیمیل وی تاسو سره ګریجویټ یا سو میل وی زما ور سره ګریجویټ زغه ته سویل نشم دا کېلا به موږ دوه زبردست انداز کې ورکو چې هغه به لیټړي سماشي ملتا اوس پورې د سوق پټاو ک کنه هغه باندې د مزدوریو ک او ډیر شي دا خو مې خرڅ کل خډیر او کېلی رواني دي الحمدلله خډیر زبردست جی او تاسو څومره کم ایئر کې سټڈی کوئ دلته زه 3rd year MBBS یم او ان شاء الله بس 2 کال دي او ډاکټر بشم یا نو څه ډاکټر به جوړیږي تاسو زه پیډیاټریک کارډیک سرجن جوړېږم ان شاء الله کارډیک سرجن جی پیډیاټریک کارډیک سره ماشومان د ډاکټر او ماشومان د ډاکټر زبردست مطلب او ماشومان خو غواړي تاسو په شان د فیمیل چې هغه خوش مزاج وي خوش اخلاق وي نو هغه ټریټمنټ بس تاسو خبرو سره بالکل دا ماته مورم ثانک یو سو مچ جی ډیره زیاته مهرباني خلاص کې تاسو سم میسج ورکول غواړي هغه نور انسټیټیوټ ته هغه نور ارګنایزیشن ته چې دغه ایونټس هغه تم کول پکار دي کنه په پاکستان کې ډیر زیات غربت دی کومنګ خپل د سوسایټي نه بهر زمونږ به داسې کسانو ګورو چې ډیر زیات مطلب بالکل ځان ته ګور انسان وي چې دې سره سدي نو زمونږ ته پکاري چې موږ دای مدد کوو موږ داسې فنکشنز کوو یا داسې همیشه پیسې ټولو او خپل ځان نه بهر وتل پکار دی چاته بهر کتل چې دنیا څنګه ده دنیا خراب شوې ده ډیره زیاته مهرباني ډیر زیات نایس فیلینګ دي تاسو ګرانو کتون کوړاندې ورته چې نور موږ ته سټوډنټس او د MBBS سټوډنټس موږ ته څه وایي دې باره जी व्यूअर्स यकीनन چې ډیر زیات ټف گیم او ما ته خدا سره فیل کېدو چې زما له کرنٹ راکې خو تhank God چې کرنٹ رانه کوماله او چې کوم دا هغه لایټ آن شو نو زلته چې کوم دی ممبر د بدینه تاسو کوم چې دا ما تاسو السلام علیکم वालेकुम सलाम। जी आपका नाम क्या है मोहम्मद नायाब अहमद। मोहम्मद नायाब अहमद इस तरह का टफ गेम आपने क्यों लगाया असल में ये गेम जो है बज़वायर गेम इससे जो है लोगों की एक्यूरेसी हमें पता चलती है उनका फोकस पता चलता है और लोगों को अपने बारे में पता चलता है कि वो कितने जो है शार्प हैं कितने तेज़ हैं और उनका माइंड जो है किस हद तक उनकी जो है वो स्टेमिना है कि वो आगे जो है इसको क्लियर कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं। जी मैं तो फोकस दे रहा था लेकिन असल में बात यह है कि मेरा जो है ना वो चश्मा नज़र का चश्मा नहीं लगाया था मैंने एक्जैक्टली इससे जो है नज़र का पता चलता है आपकी कि आपकी नज़र कितनी शार्प है कितनी तेज़ है। अगर इससे ये भी पता चल जाता है कि अगर आपकी नज़र में कोई प्रॉब्लम हो तो वो भी आप डॉक्टर के पास फिर हम डॉक्टर नहीं हमारे पास आके तो फिर आप वो उसका चेकअप करवा सकते हैं। जी बिल्कुल और इसका जो बेसिकली मकसद ये भी है कि इससे थ्रू इसकी आप पैसे कलेक्ट करते हो और जो इस इवेंट का जो मेन पर्पस है ना
पुअर पीपल की हेल्प करना, चैरिटी में देना। एग्जैक्टली असल में जो ये फन फेयर है ये असल में एक चैरिटी फन फेयर है। यहाँ पर हम इसलिए नहीं आए हुए कि यहाँ पर हम आकर जो स्टॉल लगा के पैसे कमाएं। व्यूअर्स दैट टाइम से कम दे मंग सरा हम दा ऑर्गेनाइजेशन द इवेंट्स के कम दी मेडिकल स्टूडेंट्स दो मौजूद दो फीमेल्स दी मंग बाकी सरा खबर अतर को च दी मंग दा इवेंट मुबारक के सोई और दा स्टॉल्स से कम दिल तो खुले शांति लगे दिले तासो गोरे च बदा के स्टॉल के कप केक कम दी अदल त नोट शुजुना मौजूद दी दादी खपल रावड़ी दी खपल पे बजट बाने रावड़ी दा हर से डिटेल्स बस दीना तपोस कोमा नो जबा गोरम च दी माता दी इवेंट मुबारक के सोई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी आपका नाम क्या है? ज़रफ़शाह खान। जी बेसिकली आप कहाँ से बिलोंग करते हैं? बेसिकली मैं सवाबी से बिलोंग करती हूँ। अभी से बिलोंग करते हो आप भी यहाँ पर स्टूडेंट है इस रहमान मेडिकल कॉलेज? जी जी बिल्कुल। मेडिकल स्टूडेंट। जी अच्छा ठीक है, आप मुझे इस इवेंट के बारे में बता सकते हैं कि ये आइडिया आप लोगों के जहन में कैसे आए? जिस तरह मैं अवेयर हूँ इस इवेंट के बारे में कि ये चैरिटी के लिए, पुअर पीपल के लिए, तो ये स्टॉल्स वगैरह भी यहाँ पर लगी हुई है, आप लोगों ने खुद बनाए हैं अपने ही पैसों से? बेसिकली ये एक चैरिटी इवेंट है, चैरिटी फ़न फेयर है और ये जो है हमने स्टॉल्स जो ये हमने लिए हैं ना ये चैरिटी को जाते हैं, ठीक है। लेकिन जो हमारे ये जो सारे कप केक्स हैं ये तो हमने अपने मतलब अपने तरफ से किया ना। लेकिन ये है कि इवेंट का जो आइडिया ये हमारे जो ऑर्गेनाइजर्स हैं ये सारा वही ऑर्गेनाइज़ करते हैं और बस फिर ये हमारे अपने पे डिपेंड करता है कि किसकी क्या चॉइसेस हैं। तो मेरा जो इंटरेस्ट था वो बेकिंग में था, तो चले मैंने ये रेड वेलवेट कप केक्स बनाए, चॉकलेट कप केक्स बनाए, ये टिरामिसू बनाया और वो ब्लूबेरी चीज़ केक बनाया। अभी हमारा थोड़ा फ्रिज का इशू हो रहा है, इलेक्ट्रिसिटी प्रॉब्लम हो रहा है, तो वो रिजॉल्व हो जाए तो फिर हम लोगों का कोल्ड कॉफ़ी भी है, ओरियो शेक्स भी हैं, तो हम इंशाल्लाह। जी व्यूअर्स दल तमक सर योबल फीमेल मौजूद दा और जगवाड़ मचदी मा सर बख्तू की खबर हो कि नो गोरम मचदी ला बख्तू वर्जिम कने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। तासो नाम से निदा ख्वाजा। निदा ख्वाजा तासो बेसिकली कम जी सर बिलोंग? आई बिलोंग टू दीर और मैं दीर से बेसिकली हूँ, लेकिन हम यहीं पे सेटल दल तक हम सेटल्ड ही हम दल तक उसी गुडेट हॉस्टल के तासो बात ना जी दल तक मुखपल कोर के पाते की वो ये दा खबर दा जबा तासो ना बिया दा क्वेश्चन रिपीट कम च तासो दी की संग दा खपल कम तासो कम पार्टनर दी सर तासो हेल्प करे दे कने दे कर दी? जी जी बिल्कुल। असल की दे चिकम दे बेकिंग तरफ तो शौक दे और माँ चिकम दे शेक्स और दा जोड़ कर ली दल तक मुंगल के कोल्ड कॉफ़ी और ओरियो शेक, बनाना शेक दा डोल बमुंग जोड़ो और जो मादा कम फ्रेंड है दीदी बेकिंग के शौक दे बेकिंग तरफ तो डियर दागा कर ले। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। तासो नाम से जी? अफाफ। जी अफाफ। अफाफ तासो कम ईयर के स्टडी के फर्स्ट ईयर फर्स्ट ईयर के दी इवेंट हवाले सर बस वही च दा इवेंट ऑर्गेनाइज चवे द पुअर पीपल द पारा नो दी द पारा हेल्प वर्कर की रिलीफ वर्क तासो एल गो ये बहुत अच्छा इनिशिएटिव है आरएमसी के एस सोसाइटी की तरफ से और एवरीवन शुड पार्टिसिपेट इन इट बिकॉज दे आर हेल्पिंग पुअर पीपल, सो दिस इज ऑल दैट मैटर्स। सो तासो सवाल सब फिक्र लगे च दा से इवेंट्स ला कानून इंस्टीट्यूट तम पकार दे चागीदा से इवेंट्स ऑर्गेनाइज की ओके? हाँ जी, सबको चाहिए कि इस तरह के इवेंट्स ऑर्गेनाइज करें और जो है दे आर हेल्पिंग पीपल, तो इट इज़ फॉर अ गुड कॉज, तो पीपल विल कम और दे विल पार्टिसिपेट इन दिस काइंड ऑफ एक्टिविटीज़। इस वजह से ज़रूरी है कि इस तरह की एक्टिविटीज़ हों। सो डिड यू आल्सो पार्टिसिपेट इन दिस इवेंट और नॉट? आई डिड पार्टिसिपेट इन वन स्टॉल बट You make any stall for that? no, I did not. I supported stalls actually. Yeah. Boardings. Yeah. So what was the reason? Why didn't you make? We had our modules going on and exams, that is why I could not. Yeah. So this is your, I think, first or second year maybe. I think so. Yeah. Exactly. This is our first time here, so next time I'm going to have a stall, inshallah. Okay, so next time we will see next time inshallah. नमस्ते दा टाइम दी जीएस मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नमस्ते जी। साद साद बेसिकली तो कम जी सर बिलोंग? मु जी दिर। I basically belong to Dir. The event बारे के बताओ सो एल गॉड द इवेंट संग ऑर्गेनाइज विद द आइडिया द स्टूडेंट्स हैं त सिंगर अलाउ दी की कोऑपरेशन त सर द चो For the past 4 to 5 years दा सिलसिला रवाना है मुंबई कॉलेज की और दा मतलब it's not the first time
خو دا چې کوم دی یو سلسله روانه ده نو د دې څه دغه نشته دا چریټي دپاره مونږ کوو چې هغې د مونږ سره ټیکټینګ نسته پیسې میسې میلاو شي یا دغه والا نو ډیفینیټلی چې کوم دی بیا چې څوک دا کوم تسلسل دی دا فرست ټایم نه دی دا مطلب مخکې چې دی روان دی بالکل دی خو دې ټایم چې کوم دی بیسیکلی ټول چې کوم دی د هولي سولي انونیمس ډونیشن دی او چریټي والا دی نو تاسو څه میسج ورکول غواړئ داسې نور انسټیټیوټ هم شته دی هغوی دپاره تاسو څه وینا کوئ چې هغوی هم داسې ګیدرینګ وکړي ایونټس وکړي چیریټیز دپاره منی خو به زه نور انسټیټیوټ هم څه ووایم خو د تھنګ از چې هغوی لایک کې ایم سی شو خیبر میډیکل کالج شو او د کې سی ډي شو خیبر کالج اف ډینټسټري دا کالجز دي او نور هم ډېر شي دي کېږي خو دا یو څه دا کېږي دا ایچ اینډ ایوری ایئر کېږي خو د هر یو اسپیکټ بدلي مطلب دا نشته چې څوک چریټي نو لکه مطلب زمونږ والا چې بینر هم تاسو ګورئ نو یې باندې چریټي فن فیر لیکلی شوی دی جی ګرانو کتونکو دلته ما سره یو بل نرس لیډي وز ورته موجوده ده موږ سره دې سره کنورسیشن کوو چې دې موږ ته السلام علیکم وعلیکم السلام نرس لیډي نه سټوډنټ یم ایم جی بالکل ستاسو نام څه ده زربخته زربخته د کوم ځای سره بلانګ کوئ ثوابین یم زه ثوابۍ نه ټول سټوډنټ چې ما دلته په نظر راځي او زه ورسره کنسلټ کوم ثواب او جی بالکل ثوابي خلک پېښور کې ډېر زیات ثواب کارونه زیات او جی چې تاسو موږ ته د ایونټ باره کې وایئ چې تاسو څه د ثواب کار وکړو دی ګوره دا چیریټي فن فیر دی نو آی ایم ون اف د ارګنایزرز او بیسکلی چې موږ سره کومې پیسې دلته میلاو شي هغه موږ ویلفیر پروجیکټس باندې یوز کړو لکه فری میډیکل کیمپس شو نور داسې پیشنټس چې څوک پیمنټ نشي کولی خپل علاج دپاره ټریټمنټ دپاره هغوی ته داسې ورکو نو بیسکلی دغه دا چیریټي کارونه کې استعمالو یقینا چې دا فرست ایونټ نه دی نه مخکې نور ایونټ هم شوی دی څه داسې څه پازیټیو امپیکټ ورکړی دغه ایونټ چې لکه داسې پور پیپل هیلپ شوی دی سره او جی بالکل دا زمونږ د دې نه مخکني چې کوم فن فیر شوی ډېر زیات سکسسفل شوی دی زه خو سیکنډ ایئر MBBS سټوډنټ یم خو زما نه لاست ایئر هم چې کله when I was in first year هغه ټایم مونږ یو ارګنایز کړی وای نه مخکې چې کله مونږ دلته نه وو نورو خلکو هم کړي نو هغه ډېر زیات یو پازیټیو امپیکټ دا و چې خلکو ډېر خلک دلته راغلي وو اینډ دې انجوایډ ا لاټ دلته کې دا وګورئ میوزیکل شو شان به وي زمونږ کانسرټ دی سو دې انجوایډ ا لاټ بیا یې نه پس چې کوم پیسې میلاو چې هغه موږ سوشل ویلفیر پروجیکټ کې یوز کړل سو اټ هیډ ا ویری پازیټیو امپیکټ نو اینډ کې تاسو څه میسج ورکول غواړئ هغه خلکو د نور انسټیټیوټ چې کوم دی د په شان باندې چې داسې قسم ته ایونټ د دغې پور پیپل دپاره هغوی هم وکړي که نه بیسکلی خو دا چې پېښور از ا ویری سیف سټي نو لکه دلته پلیز هغه ټیرریزم هغه سټامپ چې لګېدلی دی هغه لږ هټاو کړی became very safe now it is very safe alhamdulillah like we're having such events here نو ځکه لکه یو انکریج کول پکار دي خلک چې دغه شان ایونټس نور وکړي دلته کې thank you very much جی ګرانو کتونکو دا اوس زموږ د نننۍ ورځې پروګرام P1 ریپورټر یقینا چې ستاسو به ډېر زیات خوښ شوی وي مزه به هم ترې راغستې وي ګرانو کتونکو تاسو وکړئ چې دغه ایونټ چې ارګنایز شوی او سپیشلی د پور پیپل دپاره پری میډیکل کیمپ دپاره چې کوم د دې دپاره هغه دوايانې دي هغه فری ورکول کېږي هغه کسانو دپاره چې هغوی وس نه لري ناداره دي دا په آرمای کې چې کوم د هغوی دپاره د ایونټ ارګنایز شوی او دغه ایونټ چې اوس سپیشلی د سټوډنټ له خوا نه ارګنایز شوی او هغوی دپاره د سټوډنټ هیلپ پکې ډېر زیات و هغوی سپورټ پکې ډېر زیات و نو هغوی وایي چې داسې کسان چې هغوی ټریټمنټ نشي کولی هغوی دپاره علاج ورکړل شي نو ګرانو کتونکو هغې کسانو دپاره دغه ایونټ چې هغه ارګنایز شوی په دغه ایونټ کې موږ مختلف خلکو سره کنورسیشن وکړو هغوی سره موږ ډیبیټ وکړو تاسو وکتو چې دغه خلک چې کوم دي دا څنګه دا سټالز یې مختلف لګولي وو هغې ګیمینګ سټالز پکې وو هغې دپاره چې کومو د خوراک دپاره شیزونه پکې وو هغه هغوی سیل کول هغوی باندې چې کوم مني وو هغوی کلکټ کول او بیا چې کوم وو هغه ډسټریبیوټ کو پور پیپل باندې نو ګرانو کتونکو
امید لرم چې نن ورځ خبرونه به تاسو ډیر زیاته خوښه شي د همد سره تاسو هوست تاسو دوست محمد صفی ته تاسو نه اجازه غواړي تر بل ویک پورې په الله تعالی سپارم د الله پامان